अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं आज बात करने जा रहा हूँ। एक औरत है इंडिया की, जिसको फांसी की सज़ा हुई थी और उसने लास्ट वीक को सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी और उसने मर्सी अपील जो है ना वो सदर को और उत्तर प्रदेश को, क्योंकि जो उत्तर प्रदेश की रहने वाली है, उत्तर प्रदेश के गवर्नर को भी की थी मर्सी अपील उसके बेटी की तरफ से कि इसको फांसी की सज़ा ना दी जाए। तो आप तकरीबन सारे लोग खबरों वगैरह में या सोशल मीडिया पर, टीवी वगैरह पर उसको देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे इस सारे मामले को। तो मेरा ख्याल था कि आज एक छोटी सी ना वीडियो बनाई जाए, तो थोड़ा सा ना इस पे ना एक रोशनी डाली जाए या इसके बारे में थोड़ी सी मालूमात मुहैया की जाए अपने सुनने वालों के लिए, जो तकरीबन ज़्यादातर टीवी उन पर टाइम नहीं होता कि टीवी पर ज़्यादा दिन देखते रहें या उसके बारे में सर्च करते रहें। तो एक छोटी सी वीडियो जिसमें सारा कुछ ना एक ब्रीफ हो लेकिन सारी डिटेल्स उसमें मुहैया कर दी जाए। तो मैं बात करने जा रहा था इस शबनम के बारे में। उसका नाम शबनम है। ये लड़की जब अपने टीन्स में थी, 20s में थी, तो इसने अपने एक लवर के साथ, अपने एक दोस्त के साथ जिसका नाम सलीम है, मिलकर अपनी फैमिली को कत्ल कर दिया था। ये तकरीबन 7 अफराद बनते हैं उसकी फैमिली में, जिसमें माँ बाप, 2 भाई, भाभी और भतीजे वगैरह शामिल है। तो उसने उनको कत्ल कर दिया था। वो पहले उनको मेरे ख्याल को ड्रग वगैरह दी गई, बेहोश किया गया और उसके बाद कुल्हाड़े से उनको बेदर्दी से कत्ल किया गया, जब ये भी उनके बाल वगैरह सर जो है ना उनका थमे हुए थी और उसका जो लवर था सलीम जिसका नाम है, वो उनको कत्ल कर रहा था। तो जब इनको पकड़ा गया तो फिर इन्होंने कुछ और कहानियां बतानी शुरू कर दी, लेकिन जब केस चला तो इस पे ये साबित हो गया कि ये इन दोनों ने काम किया है। ये हो सकता है कि उसके माँ बाप कह रहे हूँ कि इस बंदे के साथ ना जाओ या इसके बंदे के साथ शादी ना करो, लेकिन हम चूंकि लोग जो इस सोशल मीडिया ने तो नए जो मॉडर्न जो ज़माना है, इसमें जो हमें जिस जगह पर ला खड़ा किया है ना, हम बिल्कुल ख्याल नहीं करते। हम बिल्कुल ये सोचते नहीं है कि अगर ये बंदा मिल भी जाएगा, पूरे फैमिली को मैं कत्ल कर देती हूँ और बंदा मुझे मिल भी जाएगा जिससे मैं शादी कर लूँगी, तो मेरी अगर मैं पकड़ाई नहीं भी, अगर पुलिस मुझे नहीं पकड़ सकती, कानून के अदारे मुझे नहीं पकड़ सकते, मुझे सज़ा नहीं होती, मैं बच जाती हूँ, तो फिर भी मैं अपनी ज़िंदगी इसके बंदे के साथ कैसे सुकून से गुजार सकेंगे, जिसके लिए मैंने, वो कितना सारा इंपॉर्टेंट बंदा है, अहमियत का अमल बंदा है कि जिसके लिए आपने पूरे खानदान को कत्ल कर दिया। तो ये सारा वाकया जो है ना ये हुआ था 2008 में। तो जब उन्होंने कत्ल किया था, अब वो 38-39 की हो चुकी है और पिछले वीक उन्होंने, ये उत्तर प्रदेश के एक विलेज की रहने वाली है लड़की जिसका नाम शबनम है। आप देख चुके होंगे फोटोग्राफ, नहीं तो मैंने भी एक फोटो डाला हुआ है तो आप देख सकेंगे। तो ये हुआ था कि 2008 में इसने अपने लवर के साथ ये गुनाहगार जुर्म किया, अपनी फैमिली को कत्ल किया और फिर भाग निकले। और जब पकड़ाए गए तो उन्होंने कहानियां बतानी शुरू की कि जायदाद का मसला था या कुछ तरह सा, तो मुझे खुद अपनी जान को खतरा है, तो मैं तो इसमें शामिल नहीं हूँ वगैरह वगैरह। लेकिन बाद में जो हालात वाक़यात सामने पेश आए, उनके साथ पुलिस के सामने जो शवाहिद रखे गए, उनकी बना पर यह फैसला किया गया कि ये इन दोनों ने कत्ल किया है। अब यूं रहा है कि ये इंडिया में जो पहली औरत, मेरे ख्याल है इंडिया में बहुत, जैसे पाकिस्तान में बहुत सी लोग औरतें जेल में हैं, लेकिन ये इंडियन पहली औरत होगी जिसको फांसी की सजा होगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी इसकी जो सजाए, जो अपील इसके मर्सी अपील की गई थी सुप्रीम कोर्ट को भी, उसको भी उसने जो सजा है उसको आप हेल्ड रखा है, यानी कि उसको ख़त्म नहीं किया। तो उन्होंने कहा कि हम वी डोंट वांट टू लुक फॉरवर्ड, इसको कुछ और देखना नहीं चाहते, जो कुछ ये हो चुका है फैसला वही होगा। और जो अब सदर को, गवर्नर, जो उत्तर प्रदेश के गवर्नर है, उनको भी कहा गया है, लेकिन जो उनकी तरफ से इन द मीन टाइम अभी तक कोई ऐसा फैसला नहीं आया जिससे ये साबित हो सके कि ये जो शबनम है इसको कोई उसकी मर्सी अपील कोई एक्सेप्ट की जाएगी, क्योंकि वो देख रहे हैं कि ये जुर्म बहुत ही घिनौना था, बहुत ही एक प्लान्ड टाइप जुर्म था, जो इसका आपने, ये नहीं है कि आपने कुछ सेल्फ डिफेंस में किया है, आपकी जान पे बन आई थी तो आपने ये किया कि, क्योंकि अगर सेल्फ डिफेंस में होता भी है कोई मसला, तो ये होता है कि आप एक आध बंदे को या किसी के घर को, माँ बाप या किसी को तकलीफ दे देते हो, आपको हर्ट करते हो, तो उसके बाद आप चुप कर जाते हो। ये नहीं है कि आपके पूरी फैमिली को आप कत्ल कर दे हो। जो भी फैमिली में मौजूद थे उस वक्त घर में, एक बंदा भी नहीं बचा, सबको इनको कत्ल कर दिया है। और ये इंतहाई गुनामना जुर्म है,
بے دردی سے اپنی فیملی ممبرز کو قتل کر دینا، میرا خیال ہے یہاں کوئی بھی مرسی، کسی قسم کی مرسی ایسے بندے کو نہیں دینی چاہیے. ایسے بندوں کو واقعی قرار واقعی سزا دینی چاہیے. یہ لیکن یہ یاد رکھتی ہوں کہ واقعی جو جرم ہے واقعی انہوں نے کیا ہے، یہ پراپر شواہد ہوں، سالڈ ایویڈنس ہو، اور آپ کو پتہ چلا کہ واقعی اس نے کیا ہے، تو پھر میرا خیال ہے مرسی کی یہاں کوئی اپیل نہیں بنتی، کوئی جگہ نہیں بنتی. کوئی کسی صدر ہو، گورنر ہو، یا سپریم کورٹ ہو، کسی بڑی کورٹ میں جائے، یا جہاں بھی جب کچھ ہو سکتا ہے وہ جا سکے. آئی مین سپریم کورٹ کے بعد اور پریزیڈنٹ کے بعد اور گورنر کے بعد ان میں کوئی ایسا کو بچتا نہیں ہے ان کے بعد جن کے وہ جا کر وہاں آپ دوبارہ مرسی اپیل کر سکے اور رحم کی اپیل کر سکیں اور وہ ان کی سن بھی لیں. ان کو اس کے جو ان کا جرم کیا، اتنی بڑی سزا کا جرم، ان کو اس مد نظر رکھتے ہوئے جن کے اپنے بھتیجے کو بھی نہیں چھوڑا جو چھوٹا سا تھا، اس کو بھی بے دردی سے قتل کر دیا ہے. وہ کتنی بے دردی، کتنی جنوں تکلیف سے وہ مرے ہوں گے، کتنے درد سے وہ مرے ہوں گے، رو رو کر چیخ چیخ کر وہ مرے ہوں گے. کسی کو آپ امیج نہیں کر سکتے ہیں. تو ایک بیٹی کا یا اپنی بہن کا اپنے ماں باپ کے ساتھ یا بہن بھائیوں کے ساتھ اتنا بڑا جرم کرنا اور اتنا بے دردی سے قتل کرنا، پہلے ان کو بے ہوش کر دینا، پھر ان کو ان کی گردنیں اتار دینا، میرے خیال ہے اس میں کوئی مرسی کی اپیل نہیں بچتی. تو انڈیا میں یہ کہا رہا ہے، اب ایک اور بحث چل نکلی ہے کہ یہ انڈیپینڈنٹ انڈیا میں کیا یہ واقعی کرنا چاہیے، یا یہ پہلی عورت ہو جس کو ہوگی جس کو سزا دینی چاہیے، پھانسی کی سزا. پھانسی کی سزا جو ہے بالکل نہیں دینی چاہیے اگر جرم کوئی چھوٹی نوعیت کا ہو. تو اتنے بڑا جرم جس نے کیا ہو، جس نے 7-8 فیملی ممبر کو قتل کر دیا ہو، میرے خیال ہے صرف پھانسی کی سزا بنتی ہے. کیونکہ ہم نے یہ کام نہیں کیا، اسی وجہ سے اتنے گناہونے جرم ہو جاتے ہیں، اتنے عجیب سے جرم ہو جاتے ہیں کہ آپ باہر کے لوگوں کو لوگ کیا کرتے تھے کہ وہ دشمن ہے، اس نے میرے ساتھ جھگڑا کیا تو آپ نے اس کو قتل کر دیا. لیکن آپ نے یہ کبھی نہیں کیا کہ گھر کا بندہ جھگڑا کرے تو چھوٹا موٹی جھگڑا گھر میں ہوتا ہے تو مطلب ہوتی رہتی ہے، چھوٹا موٹا ہرٹ بھی کر لیتے ہو آپ کسی کو، شاید کوئی ڈنڈا وغیرہ سوٹی وغیرہ مار بھی دیتے ہو کسی کو، سو سٹک سے ایک دوسرے کو بیٹ کر دیتے ہو، تھپڑ مار دیتے ہو، گونسا مار دیتے ہو. لیکن یہ نہیں کرتے کہ آپ ان کو کوئی بیہوشی کی دعا دے کر تو ان کو آپ کلاڑوں سے یا ان کے ہتھوڑے سے ان کو مار دیتے ہو، بے دردی سے کچل دیتے ہو، ان کے سر کچل دیتے ہو یا ان کی گردنیں اتار دیتے ہو، اپنے بھائیوں کی بھی، صرف اس لیے کہ یہ بندہ آپ کو مل جائے گا. وہ کتنی اہمیت کا بندہ ہوگا، اس کے ساتھ کون سے جو ہیرے لگے ہوں گے، ڈائمنڈ لگے ہوں گے کہ آپ نے اس کو پانے کے لیے پورے خاندان کو قتل کر دیا. تو جو مرسی کی اپیل بنتی بالکل نہیں ہے. اور ماڈرن انڈیا ہو یا نہ ہو، جب تک آپ قرار واقع، پاکستان میں بھی اسی طرح، جب تک آپ لوگوں کو قرار واقع سزائیں نہیں دیتے، ان کو جو ان کا اینڈ ہے نا اس پر تک نہیں پہنچاتے. ان کا جو آپ سوچتے ہیں کہ ان کو چھوڑا جائے گا، تو آپ سوچیں کہ ایسے لوگوں کو اگر معاشرے میں چھوڑ دیا جائے تو وہ کیا کریں گے. ویسے تو ایسے لوگوں کو اگر معاشرے میں چھوڑا جائے، سوسائٹی میں چھوڑا جائے، میرا نہیں خیال کوئی ان کو چھوڑے گا. لوگ یہ ایکشن، پھر اگر آپ فیصلہ نہیں کریں گے تو پھر لوگ فیصلہ کرنا شروع کر دیں گے. قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، لیکن اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر لوگ کرنے لگتے ہیں. پھر بے شمار ہمارے ملکوں میں ایسے ہو چکا ہے پہلے بھی. تو یہ تو چھوٹی سی جو شبنم کی جو کہانی ہے، یہ تقریباً میرے خیال دونوں، سلیم اور شبنم دونوں ابھی میرے خیال 20 کے تھے، 1920 یا 21 کے تھے جب انہوں نے یہ ارتکاب کیا ہے، یہ جرم کیا ہے. اور اپنی فیملی کو ہی، اس کو سلیم کا تو کچھ نہ گیا، لیکن جو شبنم ہے اس نے اپنی فیملی کو قتل کر دیا صرف ایک بندے کو پانے کے لیے. ماں باپ نے کتنے ناز و نم سے اسے پالا ہوگا، ایجوکیشن دی ہوگی، کپڑے لے کر دیے ہوں گے، فوڈ بائی کر کے دیتے ہوں گے، اس کی صحت کا خیال رکھا ہوگا بیٹی کا کہ بیٹی آگے بڑی ہوگی تو ہمارا ماں باپ کے لیے یہ بیٹی بڑی چیز ہوتی ہے کہ بندے سوچتے ہیں کہ اگر بیٹوں نے ساتھ نہ دیا تو بیٹی ہمارا سارا بنے گی. لیکن اتنا بڑا جرم اپنے ماں باپ کے یا بہن بھائیوں کے ساتھ کرنا، بابی کے ساتھ کرنا اور پھر بھتیجوں کے ساتھ کرنا، میرے خیال ہے یہاں کوئی رحم کی کوئی اپیل کارگر نہیں کرتی. میرے خیال ہے ایسے بندوں کو رحم کی اپیل کرتے ہوئے بھی آپ شرم محسوس کرنی چاہیے. ان کو پتہ ہونا چاہیے جو انہوں نے جرم کیا ہے، جس ٹائپ کا وہ جرم کیا ہے، اس کی سزا کیا ہوتی ہے. تو یہ چھوٹی سی بریف جو نوٹ ہے. ابھی اس کے پاس کوئی آپشن نہیں بچا. ان دا مین ٹائم دیر از نو آپشن. وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ ابھی آپشن، سزا پھانسی کی سزا ہوتے تک شی کین یوٹیلائز فیو ادر آپشنس، پر میرا نہیں خیال کہ وہ آپشن جو آپ کو رہا کر سکتے ہیں، آپ کو بیل دے سکتے ہیں اور آپ جا کرنا باہر پھر آزادی سے پھرو گے.
ये कानूनी, मैं कानूनी कोई नहीं मामलात जानता, लेकिन कहा जा रहा है कि कुछ ना कुछ मामलात कुछ ऐसे हैं जिनको अभी इस्तेमाल करना बाकी है जब तक उसको सजा होती है। लेकिन मेरा अपना ख्याल है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी उसकी अपील रखी है सजा, और गवर्नर ने या प्रेसिडेंट ने भी मर्सी अपील नहीं सुनी, उनको रिजेक्ट कर दिया इन द मीन टाइम। तो मेरा ख्याल ये बनता है कि मेरा नहीं ख्याल कि वो कोई तो दिन दूर रह गया है जब उसको फांसी पर लटकाया जाएगा और उसको इबरतनाक सजा दी जाएगी और दूसरों के लिए एक सबक बनाया जाएगा। जब हमें बहनों बेटियों को भी, तो औरतों को भी थोड़ा सा ख्याल रखना चाहिए, और लोगों को, बेटों को भी थोड़ा सा ख्याल रखना चाहिए कि जब इतना बड़ा जुर्म कर रहे हैं, किस चीज के लिए? प्यार के नाम पर, प्यार के नाम पर इतनी नफरत, जिनके आप एक बंदे से प्यार कर रहे हो और उसी के माँ बाप बहन भाइयों सबको कत्ल कर रहे हो, उनकी गर्दनें उतार रहे हो। जिनको प्यार करने वाले बंदे ऐसे तो नहीं होते। ये हो सकता था वो अभी ना मानते, अगर वो नहीं मान रहे थे इस रिश्ते के लिए, अभी ना मानते, कल मान जाते, परसों मान जाते, 6 महीने बाद मान जाते, 6 मंथ मान जाते, ईयर बाद मान जाते। लेकिन अगर आपने उनको कत्ल ही कर दिया तो देखो आपकी जिंदगी क्या बना है, उसका एंड कैसे होगा अब। और जो उसको उनका बेचारों का जो आपने एंड किया, उसका 100 साल वो जी सकते थे, आप भी 100 साल जी सकते थे, लेकिन आपने सारी जिंदगी सबकी जिंदगी मुख्तसर कर दी, अपनी जिंदगी को भी जिंदा दरगोर बना दिया। ये बहुत बड़ा घिनौना जुर्म है। इसकी सजा होनी चाहिए। अगर फांसी, ऐसे बंदे को फांसी लगनी चाहिए ताकि वो इबरतनाक सारे के लिए सबक हो, ऐसा सबक हो कि सारी दुनिया, सारे देखने वाले कांप उठे और उन्हें पता हो क्या ऐसा करेंगे तब हम भी ऐसे, हमारे साथ भी ऐसे ही होगा।